अफजल बेयावनी साहब, सदर मस्जिद, और यहाँ बाबा और माजिद, अरशद, अफजल और टीआरएस के लीडर्स नबी और हबीब साहब, यहाँ हर लीडर के साथ हम लोग यहाँ पर चादर और गुलाब आज पेश किया गया है, क्योंकि यहाँ पर हिंदू और मुस्लिम सब मिलके इस दरगाह में, क्योंकि इस दरगाह हज़रत करीमुल्लाह शाह साहब, करीमनगर का नाम खुद हज़रत करीमुल्लाह शाह साहब का नाम है। इस दरगाह में आके हम यहाँ से ये बुजुर्गान दीन से यहाँ पर गुलाब और चादर पेश किया गया है। यहाँ से दुआएं किए गए उनके सेहत के लिए, क्योंकि इन्होंने आज सालगिरह, जिस तरह पूरे भारत देश नहीं पूरे वर्ल्ड में कोरोना का एक डर चल रहा है, इसलिए कि मैं कोरोना के वजह से मैं ये मेरा बर्थडे नहीं मनाना, सिर्फ आप लोग दुआ कीजिए कि इस कोरोना चले जाने के। उसी तरह आज हम लोग इस दरगाह में इस बुजुर्गान दीन के इसमें ही यहाँ पर हम लोग हरितहारम झाड़ लगा के, क्योंकि झाड़ लगाने से कई हवाएं से कई बीमारियां चले आते हैं, वही केटीआर साहब का ख्वाब है और केसीआर साहब का ख्वाब है कि यहाँ पर हम ग्रीन देखना चाहते हैं तेलंगाना में। आज अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह करीमनगर के हर जगह हम लोग BC SC माइनॉरिटीज़ हर जगह ब्लेड दे रहे हैं, कई जने कई दवाखानों में फ्रूट दे रहे हैं, जिस तरह उसी तरह आज हज़रत करीमुल्लाह शाह दरगाह में उनके सेहत के लिए, उनकी उम्र दवाजी के लिए, और यहाँ पर हम लोग मिठाई भी तकसीम किया गया है आज उनके सेहत के लिए, उनकी उम्र दवाजी के लिए, क्योंकि इसलिए कि यहाँ तेलंगाना मूवमेंट से फर्स्ट इस दरगाह को आके एक यकीद मन से हम लोग इस दरगाह में ज़ियारत करते हैं और यकीद मन से हम उनके लिए हक़ में दुआ के हैं। खुदा हाफिज़। आज सरजमीन करीमनगर पर जिस तरह हज़रत करीमुल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह दरगाह पर, इस तरह अनूपपुरे में शहर करीमनगर पर एक मानवीय हस्ती फैलाई जाती है और बुजुर्गान दीन का बड़ा यकीनी तौर पर हम लोग हर प्रोग्राम में रियासत तेलंगाना से लेके आज तक तेलंगाना हासिल करे तक, और हुकूमत में हमारे चीफ मिनिस्टर केसीआर साहब के लिए, स्टेट तेलंगाना अवाम के लिए जिस तरह कई प्रोग्राम्स में यकीन मन से इस तरह यहाँ पर हज़रत करीमुल्लाह शाह दरगाह में आज हमारे मुतवल्ली मंसूर साहब और अफजल बेयावनी साहब और हमारे पार्टी के TRS के लीडर्स बाबा, माजिद और हबीब, अफजल और हमारे कई लीडर्स जिस तरह इस प्रोग्राम में शामिल हुए, शेख नबी भी थे और कई लीडर्स, जिस तरह कई लोगों के नाम हैं, इन्होंने जिस तरह यहाँ पर हिंदू और मुस्लिम, सिख, ईसाई इस बाहरगाह में आके यकीन मन से चादर और पेश आज किए गए हैं, उसका कारनामा हमारे चीफ मिनिस्टर केसीआर साहब के पर्सन KT रामा राव, वर्किंग प्रेसिडेंट और IT मिनिस्टर और म्यूनसिपल मिनिस्टर का, जिस तरह उन्होंने 2005 के दिन ही USA में जब जॉब कर रहे थे, कई साल से उन्होंने तेलंगाना मूवमेंट से कई लोगों को देखने के बाद तेलंगाना हासिल के लिए कई स्टूडेंट्स की जान कुर्बानी की गई और तेलंगाना सिपाहियों की भी जान कुर्बान गई। उन्होंने जिस वक्त USA के जॉब को रिज़न करके उन्होंने तेलंगाना तहरीर में शामिल हुए बाद उन्होंने पहला कदम करीमनगर में रखे थे। करीमनगर के बाद कई हमारे ऐसे गरीब लोग लीडरशिप के पास उन्होंने हमेशा एक दोस्ती का सबूत कायम किया गया। उसी तरीके से KT रामा राव साहब को तेलंगाना तहरीर से ही, तेलंगाना एजुकेशन में भी जिस तरह यहाँ पर हज़रत करीमुल्लाह शाह साहब दरगाह को लेकर आके यहाँ पर उनके ज़रिए इस बारगाह में दुआ किए गए थे, इस तेलंगाना हासिल हुआ है और मिनिस्टर भी बने और उनके सेहत के लिए आज हज़रत करीमुल्लाह शाह दरगाह में इस तरह वहाँ सेहत के लिए, उम्र दवाजी के लिए, उनकी तरक्की के लिए दुआएँ किए गए हैं और उनकी पूरी फैमिली के लिए और हमारे चीफ मिनिस्टर अब्दुल अजीज़ केसीआर साहब के लिए और ख़ासतर इस दरगाह में यकीन मन से जिस तरह आज हम लोग यहाँ पर वहाँ पर स्वीट तकसीम किया गया है। और सबसे बड़ी चीज़ कि इस कोरोना वायरस की वजह से हमारे अब्दुल अजीज़ KT रामा राव साहब ने इस बर्थडे को उन्होंने नहीं मनाया गया है, क्योंकि इसलिए कि पूरे वर्ल्ड में आज कोरोना के डर से, खौफ से इंसानों में खौफ बैठा हुआ है, इसलिए मैं कोरोना की वजह से मैं बर्थडे नहीं मना रहा हूँ। इसलिए कोरोना के लिए, सेहत के लिए दुआ कीजिए और मेरे लिए दुआ कीजिए। आज दरगाह में हिंदू भाई मंदिर में, हिंदू सिख ईसाई चर्चों में, वहाँ पर चर्च में जाके वो लोग उनके काम से वो लोग करे हैं। आज उसी तरह हम करीमनगर में, शहर करीमनगर की बारगाह में जाके उनके सेहत के लिए, उनके उम्र दवाजी के लिए और यहाँ पर बारगाह में हरितहारम हेल्थ एंड ग्रीन जिस तरह ये पौधे लगा के उनके सेहत के लिए, उस पौधे के ऊपर भी KT रामा राव साहब का नाम लिखा गया था और वो खुशकिस्मत है KT रामा राव साहब, वो बारगाह में वो जब तक पौधा रहेगा KT रामा राव साहब को सेहत के साथ और उनकी तरक्की के साथ
ہمیشہ آگے آگے رہیں گے، اور اس بارگاہ کے جتنے بھی بڑے لوگ آئے ہیں اور ان سے میں مدد گزارش کیا تھا کہ ان کے صحت کے لیے، ان کی فیملی کے لیے خاص طور پر آپ لوگ دعا کیجیے، اور کرونا وائرس کے لیے پوری دنیا آج پریشان ہے۔ اس گزرانے دین سے ہم یقیناً طور پر دعا کہ پہلے دنیا سے اس کرونا کا صفحہ ہو جائے۔ انشاءاللہ اسی طرح کریم نگر میں بھی کئی لوگ کرونا سے پریشان ہیں، ان کے لیے بھی اس گزرانے دین کے پاس یہاں پر مسلم سندھو، ہندو سندھو، سب سے بڑی چیز انسانیت کا ثبوت کے حساب سے کرونا وائرس کے لیے دعا کیے گئے۔ اسی طرح کئی پروگرامز میں ہم لوگ کئی ایسے پروگرامز آج ڈیٹ دیے گئے ہیں، فوڈ تقسیم کیا گیا ہے، کئی غریبوں کے پاس، کئی یتیم خانوں پہ، ہاسٹلوں میں بھی جا کے تقسیم کی گئی۔ اسی طرح جس پروگرام میں جو لوگ ہمارے TRS کے سینئر لیڈرز اور پارٹی کے جس طرح کئی پروگرامز کرے، ان کو بھی میں شکریہ ادا کرا، اور خاص طور ہمارے چیف منسٹر صاحب کے فرزند KT راما راؤ صاحب کو میرے تہ دل سے، دل کی گہرائیوں سے میں ان کو سالگرہ کی مبارکباد دیتے ہوئے اللہ سے دعا ہے کہ ان کو ہمیشہ صحیح سلامت 100 برس عطا فرمائیں، اور تلنگانہ کا آنے والے ترقی کے لیے، اور انشاءاللہ چیف منسٹر صاحب کی کہنے پر انشاءاللہ ان کا ایک نیا صورت دیکھیں گے تو کرن دیکھیں گے تو KT راما راؤ ہوں گے، جو جس طرح ہم سب آئے ان کا بھی متحدی سے خدا حافظ، جے تلنگانہ۔ آئیے آئیے ادھر آئیے۔ بولو چلو تھوڑا اوپر کے لا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين غير المغضوب عليهم یا الہی بخش دے، اسیا ہماری بخش دے، حاجی برحق محمد مصطفیٰ کا واسطہ، رحمت
کن نظر برحال دارم یا رسول اللہ غریبم بے نوائم خاکسارم یا رسول اللہ یا قطب یا غوث اعظم یا ولی روشن ضمیر بندہ ہم درمان دام جکون دارم دستگیر بردر درگاہ والا سائلم یا فتاب خاطرانہ شادرہ کن شادیہ بیان پیر وآئے پروادر سے عبدالقادر جیلانی مقصود بر آوردانی مرادات دینی و دنیاوی حاصل گردانی اغسنی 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 وعمدنی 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 فی قضائی حاجات یا قاضی الحاجات یا دافع الولیات یا کافی المہمات یا حل المشکلات مددی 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 بکرتاب بلا افتادہ کشتی ضعیفان شکستہ رات و کشتی بحق خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی اے پاک پروردگار تیرے برگزیدہ بندے کی بارگاہ میں جو حاضری کا شرف حاصل کرنے آئے ہیں میرے مولا ان سب کی حاضریوں کو قبول فرما اے پاک پروردگار ان سب کے گھروں کو شرشاد و آباد فرما ان کی آل اولاد کو صحت و تندرستی عطا فرما نیک توفیق و نیک ہدایت عطا فرما صحت و تندرستی عطا فرما حاسدوں کی حسد سے بچا دشمنوں کی نظر سے بچا سرکش شیاطین سے حفاظت فرما میرے مولا تیرے برگزیدہ بندے کے سر و طفیل میں آج جو کالوا کوٹلا تارک راما راؤ صاحب کا جنم دن کے موقع پہ جو تیرے اس برگزیدہ بندے کی بارگاہ میں چادر و گل کا نذرانہ پیش کیے ہیں میرے مولا اسے بھی قبول فرما انہیں صحت و عمر عطا فرما حاسدوں کی حسد سے بچا انہیں زندگنی راہ چوگنی ترقی عطا فرما اے پاک پروردگار علی جناب کالوا کوٹلا تارک راما راؤ صاحب کے گھر کو بھی سرشاد و آباد فرما ان کی آل اولاد کو بھی سرشاد و آباد فرما انہیں بھی زندگنی راہ چوگنی ترقی عطا فرما تیرے اس برگزیدہ بندے کے صدق و طفیل میں میرے مولا ہماری دعاؤں کو قبول و مقبول فرما قال اللہ تعالی فی شان حبیبی ان اللہ و ملائکتہ یصلون على النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد معاذ الجود والکرم وعلى آلہ واصحابہ وبارک وسلم سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں ماما پیچھے گئے چلا رہے ہیں violating the traditional of Chakra. بائٹنگ